अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप ग्लोबल पाकिस्तान देख रहे हैं। नाज़रीन, निगरान हुकूमत की जानिब से लाहौर हाई कोर्ट के 11 फाजिल जजेस के लिए 36 करोड़ रुपए के बिला सूद कर्जे, यानी 1 रुपया जो है वो आपने सूद की मद में नहीं देना। और इस वक्त जो सूद की रेशो चल रही है वो 22 से 24% है, लेकिन जजेस जो हैं वो 1 रुपया भी नहीं देंगे। अच्छी बात है। 12 साल की मुद्दत है और हर जज को जो है वो 3 करोड़ 15 लाख का जो है वो कर्जा दिया जाएगा। निगरान हुकूमत ने ये कर्जा दिया है, इससे पहले ये बात की जाती थी। इसी हाई कोर्ट के फैसले मौजूद हैं कि निगरान हुकूमत कोई ऐसा फैसला नहीं कर सकती, उन्हें कालादम करार देती है। क्या ये फैसला आइन और कानून के मुताबिक है? दूसरा, इतना बड़ा कर्ज जो दिया जा रहा है उसके हवाले से हम बात करेंगे। सीनियर कानूनदान हमारे साथ मौजूद हैं, ये क्या कहते हैं? गुलाम बाग डोकर साहब हैं, सीनियर कानूनदान हैं, इनसे हम बात करेंगे और इनसे कुछ सवाल हैं जो आप लोगों के हैं कि क्या ये फैसिलिटी, ये सहूलत जो है किसी आम शख्स को मिल सकती है? क्या ये सहूलत किसी वकील को मिल सकती है? क्या ये सहूलत जो है किसी मजदूर को मिल सकती है कि वो 3.25 करोड़ रुपए का कर्ज लेगा, 12 साल में वापस करना है और 1 रुपया भी नहीं देना? सर, क्या कहते हैं इस फैसले के हवाले से? वकला क्या राय रखते हैं? आइन और कानून क्या कहते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं अपनी इस सवाल का जवाब जो है एक शेर से इसका आगाज़ करता हूँ। बदल कर बेस हम गरीबों का गालिब, तमाशाए अहले करम देखते हैं। दोस्तों, आपने बात की कि 36 करोड़ रुपया जो है वो दिया जा रहा है जज साहिबान को। क्या उनके पास पैसे कम पड़ गए थे? लग्जरी गाड़ियाँ कम पड़ गई थी? अमेरिका जाने के लिए पैसे नहीं थे? बच्चों को बैरून मुल्क भेजने के लिए पैसे नहीं थे? अरे बाबा, क्या कर रहे हो? देखो चीफ जस्टिस साहब, आपके होते हुए ये हो रहा है। अवाम गुर्बत की चक्की में पिसी जा रही है और आप ऐसे बांटे जा रहे हैं जैसे वो पंजाबी में कहावत है ना कि अन्ना वंडे शरीनियाँ पहुँचो अपने नू। ओ खुदा का करम, खुदा का खौफ करो, खुदा का खौफ करो। खुदारा ऐसी बात की तो रोज़े माशर खालक के सामने कौन सा मुँह लेकर जाओगे? क्यों? मेरे नबी मोहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, माआला मानिक्तसदा, जिसने मैना रवि इख्तियार की वो कभी तंग दस्त नहीं हुआ। अरे इतना माले जहन्नम लेकर जा रहे हो, इतना माले जहन्नम लेकर जा रहे हो, इसी का ईंधन बनना है क्या? वो गरीब की झोंपड़ी में जाकर देखें ना, जो एक रोटी के लिए तड़फ रहा है। आप देखें, उन गरीबों की झोंपड़ियों में जाकर देखें। मैं तो ये कहूँगा, क्या मेरी गुर्बत ने उड़ाया है मेरे फ़न का मजाक? तेरी दौलत ने तेरे ऐब छुपा रखे हैं। दोस्तों, कतन ऐसा नहीं आना चाहिए। उस किसान को कर्जा मिलना चाहिए जिसके खेतों में हल चलाने के लिए कोई हल नहीं है, जिसके पास कोई बीज नहीं है। उस नौजवान तबका जो पढ़ा लिखा, एजुकेटेड, PhD करके बैठा हुआ है और कभी इस दफ्तर के दर पे, कभी उस दफ्तर के दर पे, उसकी माँ देखती होती है कि कब मेरा बेटा आए, इतने पैसे मैंने लगा दिए, कोई तो खबर खुशी खबरी की सुना दे। अरे वो शाम को जब लौटता है तो शाम को उसका मुरझाया हुआ चेहरा माँ जब देखती है तो पता चल जाता है मेरा ये पढ़ा लिखा बच्चा, ये PhD का हासिल करने वाला बच्चा मायूस लौटा है। डॉक्टर साहब, हमारा क्वेश्चन ये है, क्या ये 36 करोड़ देना जो है वो ठीक है, दिया जा सकता है? क्या निगरान हुकूमत जो है ये फैसले कर सकती है कि किसी भी फाजिल जज को बिला सूद जो है वो 12 साल के लिए इतना बड़ा और भारी कर्ज दिया जाए? मेरे दोस्त, सबसे पहले जो केयर टेकर हुकूमत होती है उसके पास किसी किस्म का कोई इख्तियार नहीं होता। वो ना तो किसी को भर्ती कर सकती है और ना कोई ऐसा फैसला ले सकती है, क्योंकि पार्लियामेंट में जाना है और पार्लियामेंट ने वो पास करना है, तब ये इन्फोर्स होगा। अभी ये हुकूमत किसी किस्म का कोई एक्शन नहीं ले सकती। ठीक हो गया। अच्छा, आप क्या समझते हैं कि जो इंटरेस्ट रेट है वो नहीं लगाया गया, तो क्या इंटरेस्ट रेट इसका इतलाक जो है वो दूसरे लोगों पर भी होना चाहिए? सरकारी जो मुलाजमीन हैं, जो मजदूर है, जो वकील है, जो सहाफ़ी है, और भाई पैसे देना उन लोगों को जिन लोगों जो डिज़र्व करते हैं। ये सूद नहीं दिया जा रहा तो इसका मतलब है रिश्वत दी जा रही है। और खालिक़े कायनात के प्यारे महबूब का फरमान है, अर्राशियो वल मुर्तशी किलाहुमा फिन्नार, दोनों जहन्नम में हैं। अब देखें, आप जन्नत का रास्ता लेना चाहते हैं या दोज़ख का रास्ता लेना? सूरत दहर ने इस बात को बयान कर दिया कि हमने हदायत दे दी, ये रास्ता नेकी का है, ये बुराई का है। अब आपकी मर्जी है
کہ وہ سیدھا راستہ اختیار کر لیں یا برا راستہ اختیار کر لیں. ہم نے تو آپ کو آزادی دے رکھی ہے، لیکن دیکھیں یہ جو لقمہ آپ کھا رہے ہیں نا، یہ حلال کا ہے بھی یا نہیں. تمہیں اختیار ہے حلال کا کھاؤ یا حرام کا کھاؤ. میرا تو خیال ہے کہ یقین ہے، میرا یہ حق الیقین ہے، عین الیقین ہے، کیونکہ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہی ڈنڈورا پیٹتے رہے، یہی شور و واویلا کرتے رہے مدینہ کی گلیوں میں، مکہ کی گلیوں میں. بھائی سونے کے محل میں رہنے والوں، سونے کے برتنوں میں کھانا کھانے والوں، یہ فرمان میرے نبی کا نہیں ہے، قرآن کا نہیں ہے. سب سے پہلے غریب کو دو اور غریب کا سہارا بنو. ہمسایہ اگر بھوکا مر گیا، تمہاری جسٹسی ایک سائڈ پہ، نمازیں ایک سائڈ پہ، زکوٰۃ ایک سائڈ پہ، کوئی فائدہ نہ دے گی بھائی آپ کو. اس لیے میرے بھائی سیدھے راستے پہ آ جاؤ، سیدھا راستہ صراط مستقیم ہے. ڈاکٹر صاحب ایک وکیل ہیں آپ جیسے فاضل وکیل، بڑے نوجوان ندیم سرور، انہوں نے ایک درخواست دائر کی ہے اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو اقدام ہے 36 کروڑ قرضے والا، اس کو غیر آئینی غیر قانونی قرار دیا جائے. اب وہ یہ معاملہ لے کے لاہور ہائی کورٹ میں آ گئے ہیں اور اسی ہائی کورٹ میں آ گئے ہیں جس ہائی کورٹ کے ججز کو جو ہے یہ دی جا رہی ہے، رعایت دی جا رہی ہے یا یہ قرض دیا جا رہا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں کہ لاہور ہائی کورٹ اب کیا فیصلہ کرے گی یا کیا کرنا چاہیے، اور آپ کی کیا رائے ہے؟ اس کی مثال میں ایسے دوں گا کہ جیسے مجھاں دیاں بھیناں ہوندیاں نے، بھینسوں کی بھینیں ہوتی ہیں. وہ بھائی جدو تسی جانا ہی اس پاسے وے، فیصلے بھی تساں آپ ہی کرنے نے، قرضے بھی تساں آپ ہی لینے، تے پھر توقع کیسی، عدل کیسا؟ حالانکہ قرآن میں یہ ارشاد ہے اعدلوا، عدل کرو، ہوا قریب ہے وہ بالکل اللہ کے نزدیک کرنے کے لیے عدل کرو. اور عادل جو ہوتا ہے اس کے لیے یہ بیان کیا گیا ہے کہ عرش کے سائے تلے عادل حکمران، عادل قاضی ہوگا. اب دیکھیں آپ نے عرش کے نیچے جانا ہے یا جہنم کے اس مادیہ گھڑے میں جانا ہے. جی بالکل، ہمارے ساتھ سینئر قانون دان عبدالغفار ڈوگر صاحب موجود تھے، غلام باغ کے ڈوگر صاحب، اور یہ اپنے خیالات کا اظہار کر رہے تھے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ جو قرض کا اقدام ہے یہ کسی طرح بھی آئینی اور قانونی نہیں ہے، اور اگر قرض دینا ہے تو پھر یہ اسی سطح پر ہونا چاہیے، یعنی ایک عام مزدور کو بھی قرض ملنا چاہیے بلا سود، سرکاری ملازم کو بھی ملنا چاہیے، صحافی ہے، وکیل ہے، جو بھی ہے، جو پاکستانی ہے، اسے اسی نرم شرائط پر جو ہے وہ قرض دینے چاہیے. یہ کسی مخصوص طبقے کے لیے نہیں ہونا چاہیے، جبکہ ججز جو ہیں وہ اتنی بڑی اور بھاری مراد لے لیں، بڑی بھاری ان کی تنخواہ ہے، لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ 36 کروڑ کا قرض جو ہے وہ ان کی 36 تنخواہوں کی بنیادی جو تنخواہ ہیں اس کے برابر جو ہے وہ دیا جا رہا ہے. اس کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست بھی دائر ہے اور اس کی سماعت بھی متوقع ہے. لاہور ہائی کورٹ کیا فیصلہ دیتی ہے ہم آپ کو اگلی ویڈیو میں بتائیں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. اللہ حافظ.